करती। हाँ हबीब साहब, बा- रिकॉर्डिंग ऑप्शन शुरू अगर ऑन हो जाए तो बताएं। जी, आदाब। बाज़गश्त ऑनलाइन अदबी फोरम के 105वें अदबी नशिस्त में आप सभी का दिली खैर मकदम। आज की नशिस्त तरतीब दी गई है सैयद मोहम्मद मोहसिन अफसाना निगार की याद में। आज के इस नशिस्त में जैसा कि हमारे साथी फेरोज आलम साहब ने बताया है, अफसाना निगार का तारुफ पेश करेंगे जनाब मुहतशम, रिसर्च स्कॉलर, शोबे उर्दू, मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी से। जबकि आज के अफसाने अनोखी मुस्कुराहट की पेशकश होगी जैद फेरोज साहब की, जो कि चैतन्या जूनियर कॉलेज हैदराबाद के तालिब इल्म हैं। अफसाने का तज्जिया जनाब दानिश कमाल असरी का होगा, जो कि शोबे उर्दू, मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के ही रिसर्च स्कॉलर हैं। चूंकि वो सफर में हैं, इसीलिए उस तज्जिए को हमारे सामने पेश करेंगे अजहर जमाल, यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद के रिसर्च स्कॉलर। आज की अदबी नशिस्त की सदारत करेंगे मोहतरमा जकिया मुशदी साहबा, जो कि मुमताज फिक्शन निगार और मारूफ मुतरजिम हैं। तो सबसे पहले नहायत ही खुलूस और खुशदिली के साथ आज की इस नशिस्त में हम सदर इजलास जकिया मुशदी साहबा का इस्तकबाल करते हैं। आपके बहुत अलावा बहुत शुक्रिया आज आप लोगों का। जी जी शुक्रिया। आपके अलावा आज की तज्जिया निगार दानिश कमाल असरी साहब, अजहर जमाल साहब का भी इस्तकबाल है। आज के अफसाने की पेशकश होगी जैद फेरोज साहब की, हम आपका भी दिली खैर मकदम करते हैं। जनाब मोहम्मद मोहतशम के अलावा आज की नशिस्त में मौजूद मौजूदीन, अदब नवाज खवातीन व हजरात, असातिज़ा और तलबा का खैर मकदम करते हुए कार्रवाई को आगे बढ़ाते हैं। और आज की ये नशिस्त जो तरतीब दी गई है अफसाना निगार सैयद मोहम्मद मोहसिन की याद में, तो आइए उनका तारुफ पेश करने के लिए मैं ख्वाहिश करती हूँ मोहम्मद मोहतशम से कि वो अफसाना निगार का तारुफ पेश करें। मोहम्मद मोहतशिम शोबे उर्दू, मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के रिसर्च स्कॉलर हैं, जो कि फेरोज आलम साहब की जेर निगरानी अपनी तहकीक का काम अंजाम दे रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं रस्मी गुफ्तगू से एहतराज़ करते हुए, क्योंकि वक्त काफ़ी हो चुका है, इसलिए सदर मोहतरमा ज़किया मशहदी और दिगर उलमा की मौजूदगी में मैं सैयद मोहम्मद मोहसिन का तारुफ पेश करने जा रहा हूँ। आप हज़रत समाअत करें। माहिर नफ्सियात, अनोखी मुस्कुराहट जैसे शाहकार अफसाने के खालिक सैयद मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश 10 जुलाई 1910 ईस्वी को सरजमीन अजीमाबाद के सब्जी बाग मोहल्ले में हुई। आपके वालिदैन का घराना तालीम याफ्ता और उससे वाबस्ता सभी लोग अपनी बेहतर तर्ज ज़िंदगी और उम्दा अखलाक व आदात के पेशकश की वजह से मुआशरे में कदर की निगाहों से देखे जाते थे। आपकी इब्तदाई तालीम घर पे हुई, फिर आला तालीम के हुसूल के लिए आपने पटना यूनिवर्सिटी का रुख किया, जहाँ से आपने 1931 में फ़लसफ़े में ऑनर किया और 1934 में एमए में फर्स्ट डिवीज़न से कामयाबी हासिल की, जिसके नतीजे में गोल्ड मेडल और 200 रुपये के नकदी इनाम से आपको नवाजा गया। 1938 में इसी कॉलेज में बहैसियत आर्जी लेक्चरार मुंतखब हुए, फिर बाद में मुस्तकिल हो गए। 1946 में आपने एडिनबरा यूनिवर्सिटी बरतानिया का रुख किया और प्रोफेसर जेम्स ड्रेवर की निगरानी में पूरे 2 साल तक इल्म नफ्सियात जैसे पेचीदा मौजू पर तहकीक करने के बाद पीएचडी की डिग्री हासिल की और 1944 में अपने शहर लौट आए, फिर इसी कॉलेज से वाबस्ता हो गए। 1953 में सदर शोबे नफ्सियात नामजद हुए, जिसका सिलसिला 1974 मुद्दत मुलाजमत से सुबुकदोशी के वक्त तक कायम रहा। सैयद मोहम्मद मोहसिन किस्मत के धनी थे। सुबुकदोशी के बाद ही यूजीसी स्कीम के तहत यूनिवर्सिटी में मजीद 5 बरसों तक तदरीस के फ़राइज़ अंजाम देने के लिए मुंतखब हुए। आपकी शादी मौलवी ज़मीरुद्दीन अहमद की बड़ी साहबजादी मोहतरमा महफूजा से 19 अक्टूबर 1933 ईस्वी को हुई। उनके बतन से आपके 3 साहबजादे और 4 साहबजादियाँ पैदा हुई। 1973 में आपने अपनी अहलिया के साथ सफ़र हज का इरादा किया और बिफ़ज़्लिही ताला ज़ियारत हरमैन शरीफैन से मालामाल हुए। जिस वक्त के तरक्की पसंद अदबी तहरीक से मुतासिर होकर दबिस्तान अजीमाबाद के आफ्ताब व महताब यानी कलीमुद्दीन अहमद जैसे नक्काद, काजी अब्दुल वदूद जैसे मुहक्किक, जबील मजहरी जैसे शायर, सैयद हसन जैसे तारीख दा वगैरह अपनी तहरीर कलम के जवाहिरात बिखेर रहे थे, ठीक उसी वक्त सैयद मोहम्मद मोहसिन ने इल्म नफ्सियात को अपना ओढ़ना बिछौना बनाया
اور 27 سال کی عمر میں ایک حقیقی واقعے سے ماخوذ اپنا پہلا شاہکار افسانہ انوکھی مسکراہٹ 1937 میں تحریر کیا، جسے شاہد احمد دہلوی نے اپنی رسالہ ساقی میں شائع کیا۔ پھر جب شاہد احمد دہلوی نے گزشتہ 10 سالوں سے ساقی میں چھپے مضامین وغیرہ کا انتخاب منظر عام پر لانے کا ارادہ کیا تو اس افسانے کو بھی اس میں جگہ دی گئی۔ نیز سید محمد محسن نے اپنی خود نوشت لمحوں کا کارواں میں پٹنہ کے ایک بزم ادب کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ عصمت چغتائی اور قرۃ العین حیدر کے ساتھ میں بھی اس بزم میں موجود تھا۔ جب میں نے ان کی موجودگی میں یہ افسانہ یعنی انوکھی مسکراہٹ پڑھا تو وہ دونوں بہت خوش ہوئیں اور عصمت چغتائی نے اظہار تعجب کیا کہ 1934 میں ایسا مکمل نفسیاتی افسانہ لکھ دیا گیا تھا۔ نیز یہ کہ آج یہ افسانہ بہت سی تعلیم گاہوں کے نصاب میں شامل ہے۔ یہ پیش کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ جب انہوں نے یہ افسانہ لکھا تھا تو عظیم آباد کے نوجوان ادیبوں اور ان کے قریبی دوستوں نے اس افسانے کی ڈھیر ساری فنی اور تکنیکی خامیوں پر سوالات اٹھاتے ہوئے اس افسانے کو ناقابل اشاعت قرار دیا، لیکن زمانے نے اس افسانے کو ہاتھوں ہاتھ لیا اور قبولیت کے بام عروج پہ یہ افسانہ جا پہنچا۔ اس کے بعد آپ نے یکے بعد دیگرے اور 14 افسانے لکھے جو 1973 عیسوی میں افسانوی مجموعہ کی شکل میں انوکھی مسکراہٹ کے نام سے شائع ہوا۔ سید محمد محسن نے ان کے علاوہ ایک اور افسانہ مزدور کا بیٹا کے عنوان سے بھی لکھا تھا جو رسالہ ساقی میں شائع بھی ہوا تھا، لیکن بدقسمتی سے وہ اسے اپنے مجموعے میں شامل نہ کر سکیں۔ 15 افسانوں کی یہ کائنات مختصر ہونے کے باوجود بہت اہم ہے۔ آج بھی سید محمد محسن اپنے پہلے افسانہ جسے ان کے دوستوں نے رقابت و چشمک کی وجہ سے رد کر دیا تھا، انوکھی مسکراہٹ کی وجہ سے ادبی حلقے میں جانے اور پہچانے جاتے ہیں، جس کا ذکر انہوں نے اپنے خود نوشت میں کیا ہے۔ سید محمد محسن صرف ایک افسانہ نگار ہی نہیں تھے بلکہ ایک اچھے نقاد بھی تھے۔ نفسیاتی موضوعات پر ان کی بیشتر تحریرات عام انسانوں کی دلچسپی کو پیش نظر رکھ کر لکھی گئیں۔ اس سلسلے میں ان کے نفسیاتی مضامین کا پہلا مجموعہ زاویہ 1980 اور دوسرا مجموعہ جائزے 1987 میں منظر عام پر آیا۔ ان کے علاوہ دیگر رسائل و جرائد میں بھی ان کے تنقیدی مضامین پلوں کی طرح بکھرے پڑے ہیں۔ سید محمد محسن کی زندگی کا ایک درشہ پہلو منٹو شناسی بھی ہے۔ 1982 میں 128 صفحات پر مشتمل سید محمد محسن کی کتاب سعادت حسن منٹو اپنی تخلیقات کی روشنی میں منظر عام پر آیا۔ اس کتاب میں منٹو کی ذہنی کشمکش، جنسی رجحانات، فحش نگاری، کثرت شراب نوشی اور نسوانی جسم کے خد و خال جیسے نازک امور پر اپنا عالمانہ تجزیہ پیش کر کے جہاں ایک طرف انہوں نے منٹو شناسی کا حق ادا کر دیا تو وہیں دوسری طرف اپنی محققانہ شخصیت کا بھی لوہا منوا لیا۔ سید محمد محسن شاعر بھی تھے لیکن اپنے ہم عصروں بالخصوص جمیل مظہری اور پرویز شاہد کی طرح مستقل شاعر نہیں تھے۔ ان کی شاعری میں سوز و گداز اور زلف و زنجیر کی وہ لہریں نہیں تھیں جو کہ شاعری کے نمایاں اوصاف تصور کیے جاتے ہیں۔ 1988 میں ان کا شعری مجموعہ زخم کے پھول کے نام سے منظر عام پر آیا، لیکن لوگوں کے دلوں میں اپنا وہ منفرد مقام نہ بنا پایا جس طرح کے ان کی دوسری نگارشات نے بنایا تھا۔ انہوں نے لمحوں کا کارواں کے نام سے خود نوشت بھی لکھا تھا جسے ان کے لڑکے آفتاب محسن نے ان کے انتقال کے 3 سال بعد 2002 میں شائع کیا تھا۔ محمد رضوان خان نے ان کی ایک انگریزی تصنیف ایلیمنٹری سائیکالوجی کا اردو ترجمہ ابتدائی نفسیات کے نام سے کیا جسے ترقی اردو بیورو نے 1984 میں شائع کیا، اور 1982 میں سیمان پرکاش نے ان کی انگریزی کتاب کی نوٹ آف دا ہولی قرآن شائع کی جسے ادارے فروغ علم پاکستان نے 1 سال قبل ٹوارڈز انڈرسٹینڈنگ دا ہولی قرآن کے نام سے شائع کیا تھا۔ ان کے علاوہ بھی ان کی دیگر نگارشات بھی ہے اور وہ مختلف وقتوں میں دیگر سرکاری اور غیر سرکاری تنظیموں سے وابستہ بھی رہیں، من جملہ یہ کہ شعبہ نفسیات سے تعلق رکھنے اور ایک مصروف ترین زندگی بسر کرنے کے باوجود اردو زبان میں درجنوں بھر ان کی کتابیں اور مختلف عنوان پہ ان کے مضامین اس بات کی غماز ہے کہ وہ اردو زبان و ادب کے بہت بڑے شہدا اور اس کی تعمیر و ترقی کو لے کر نہایت مخلص اور سنجیدہ تھے، لیکن افسوس کہ اردو والوں نے انہیں وہ مقام آج تک نہیں دیا جو کہ ان کا بنیادی حق تھا۔ ہفتہ واری ادبی بازگشت کے جملہ منتظمین کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے نہ صرف ایک گمنام قابل توجہ شخصیت کی یاد میں یہ پروگرام رکھا بلکہ ہمیں ان سے شناسائی کا موقع بھی فراہم کیا۔ اردو ادب کا یہ آفتاب 1910 عیسوی کی صبح پٹنہ کے افق سے طلوع ہو کر روشنیاں بکھیرتا ہوا 1999 کی ایک شام دہلی کی سرزمین پر پہنچ کر ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ شکریہ، واہ، بے حد شکریہ۔
जी, बेहद शुक्रिया जनाब मोहम्मद मुहतशिम साहब, उम्दा और जामे तारुफ यहाँ पर पेश करने के लिए सैयद मोहम्मद मोहसिन साहब का। आइए अब आगे बढ़ते हैं और अफसाने की पेशकश की तरफ जाते हैं। जैसा कि मुहतशिम ने बताया कि सैयद मोहम्मद मोहसिन का अफसाना अनोखी मुस्कुराहट नफ्सियाती अफसाना है और इस अफसाने की पेशकश के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जैद फेरोज साहब, जो कि चैतन्या जूनियर कॉलेज हैदराबाद के तालिब इल्म हैं। हम आपका इस्तकबाल करते हुए ख्वाहिश करते हैं कि अफसाना अनोखी मुस्कुराहट यहाँ पेश करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैं अस्सलाम। बेहद शुक्रगुजार हूँ बाज़गश्त ऑनलाइन अदबी फोरम का कि उन्होंने मुझे ये अफसाना पेश करने के लिए चुना, और मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि मुझे ज़किया मुर्शदी मैम के सामने ये अफसाना पढ़ने का मौका मिल रहा है। पढ़ने से अफसाना पेश करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि अफसाना थोड़ा तवील है, इसमें कुछ एडिटिंग की गई है, लेकिन फिर भी आप सबसे गुजारिश है कि थोड़े शब्द से सुने। अब मैं पढ़ता हूँ। अनोखी मुस्कुराहट। क्या कर रही हो जी, क्या कर रही हो बिटिया? बुढ़े ने खांसते हुए कहा। उसकी आवाज में थरथराहट थी, उसके दिल की गमनाकी के असर से, जिसे नाउमीदियों ने बर्फ की तरह सर्द कर दिया था। कुर्ते में पैबंद लगा रही हूँ बाबा, क्या है? जुमनी ने बाप के करीब आकर कहा। कुछ नहीं, शाम के लिए चावल तो ना होंगे, 2 दिन से कोई मुर्दा नहीं आया, अब सिर्फ ये इकन्नी हमारे पास रह गई है। बिटिया, जब तू बच्चा थी उस वक्त इसी कब्रिस्तान में रोज 2-2, 3-3 मुर्दे आया करते थे। दूर दूर तक कोई और कब्रिस्तान न था। मुझे दिन दिन भर फुर्सत ना रहती, अकेला आदमी, दफन का सारा इंतजाम मुझी को करना पड़ता था। पैसे की कोई कमी ना थी, लेकिन जो मिलता उठा देता। इस दिन की खबर ना थी। एक तो यहाँ अब सिर्फ गरीबों ही के मुर्दे आते हैं, लड़ झगड़ कर उनसे कहीं 2-4 पैसे वसूल होते हैं। बरस 6 महीने में कोई अमीर मुसाफिर मर गया और उसके अजीज आ गए तो कुछ रकम मिल गई, लेकिन आजकल तो ऐसा सन्नाटा है कि 2-2, 4-4 दिन कोई मुर्दा नहीं आता। अब ये आखिरी इकन्नी रह गई है। कोई कपड़ा हो तो दो, रात के खाने के लिए बाजार से कुछ लेता हूँ। कोई आए तो मेरा इंतजार कराना, कहना बाबा अभी आते हैं। आखिरी जुमले ने बुढ़े के सूखे हुए चेहरे पर एक चमक पैदा कर दी। मुस्तकबिल का तस्वुर लाख नाउमीदियों में घिरा क्यों ना हो, अपना असर दिखाए बगैर नहीं रह सकता। बुढ़े ने अपनी लकड़ी उठाई और झोपड़ी से निकल गया। उसके बदन पर एक मैली जा बजा पैबंद लगी स्याह आबा थी। उसकी काकुलें लटकी हुई थी और लंबी सफेद दाढ़ी बिखरी हुई थी। बरसों से हजाम ने उन्हें हाथ न लगाया था। चेहरे पर झुर्रियां पड़ गई थी, कमर जोर से झुक गई थी। नाताकती से पैर चलने में हिलते और कदम मुश्किल से जमता था। वो कब्रिस्तान का मुजाविर था। कब्रिस्तान आबादी से बहुत दूर था। सुनसान मैदान में या तो जा बजा कुछ पुख्ता कब्रों के निशान नजर आते थे या बुढ़े का इफलास ज़दा झोपड़ा। मुर्दों की इस बस्ती में सिर्फ ये 2 जिंदा जाने रहती थी। जुमनी की माँ उसके बचपन में मर चुकी थी। बुढ़े ने फिर ब्याह ना किया। वो जुमनी को बहुत चाहता था। इस दुनिया में उसका जुमनी के सिवा कोई न था। जुमनी बाप के जाते ही फिर पैबंद लगाने बैठ गई। उसे भी ताजुब था कि अब लोग क्यों नहीं मरते। अगर मुर्दे आना बंद हो गए तो इसका बाप क्या करेगा? दाल चावल कहाँ से आएंगे? वो अपने बाप को क्या पका कर दिया करेगी? वो देर तक सोच ना सकी। उसका जहन अभी इन हालात पर गौर करने का अहल ना बना था। वो तो अभी तसव्वुरात की दुनिया में रहती थी। उसका सिन ही क्या था? उसका दिमाग सिर्फ माजी और मुस्तकबिल की आज़ाद तस्वीरें पेश कर सकता था। वो सोचने लगी, 5 साल का अच्छा ज़माना था जब सारे शहर में ताउन फैला हुआ था। कब्रिस्तान में दिन भर लाशों का तांता लगा रहता। उसका बाप कितना खुश नजर आता था, बावजूद दिन रात की मसरूफियत के। अपने बाप को कभी उसने इतना खुश ना देखा था। वो उसके लिए तरह तरह की मिठाइयाँ लाता। इतनी मिठाई उसने कभी ना खाई थी, किसी त्यौहार में भी नहीं। उसके अच्छे कपड़े सब इसी जमाने के थे। वो कुर्ता भी जिसमें वो पैबंद लगा रही थी, कैसा अच्छा कपड़ा था। इतना पुराना होने पर भी उसकी आबोताब वैसी ही थी। और वो साड़ी जो उसने ईद पर पहनी थी, उसका बाप कहता था कि वो साड़ी उसे बहुत भली लगती है।
اب کے تہوار پر وہ پھر اسی ساڑی کو پہنے گی۔ جمنی، بڈھے نے جھوپڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے پکارا۔ اس کے کاکل اور داڑھی کے بال گرد سے اٹے ہوئے تھے۔ بڈھے کے کاندھے پر 2 چھوٹی چھوٹی گٹریاں تھیں۔ ان کا وزن کچھ ایسا نہ ہوگا، لیکن بڈھے کی کمر اور جھک گئی تھی۔ عمر کا بوجھ اس کی پیٹھ پر کب کم تھا کہ وہ اور زیادہ وزن برداشت کر سکتا۔ زندگی کا بھی وزن ہوتا ہے جو ہر سانس کے ساتھ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ اخیر عمر میں کمر جھک جایا کرتی ہے۔ جمنی نے گٹریاں باپ کے کندھے سے اتار کر زمین پر رکھ دی۔ بڈھا چٹائی پر بیٹھ گیا۔ اس کا سانس پھول رہا تھا۔ بٹیا، کوئی آیا تھا؟ اس نے جمنی سے سوال کیا۔ نہیں بابا، جمنی نے کہا، اور باپ کی پھٹی ہوئی کفنی طے کر کے الگنی پر ڈالنے لگی۔ کوئی نہیں؟ اب ہماری قسمت بگڑ گئی ہے، ورنہ اتنی کم موت شہر میں شاید کبھی نہ ہوئی تھی۔ باپ دادا کا پیشہ ہے، چھوڑا نہیں جاتا۔ پیالہ لے کر در بدر بھیک مانگنا تو اس سے بہتر ہوتا۔ پھر اپنی غیرت بھی تو گوارا نہیں کرتی۔ اس وقت لوگ مجھ کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ہر شخص شاہ صاحب کہتا ہے۔ بھیک مانگنے نکلوں گا تو جانے کون کس طرح پیش آئے، مگر اب اس پیشے سے روٹی کیوں کر چلے گی؟ جوانی تو اس عیش میں گزری، اب بڑھاپے میں ایسی مصیبت، یا اللہ! بڈھا یہ کہہ کر رونے لگا۔ آنسو کے 2 بڑے بڑے قطرے گرد آلود چہرے پر اپنا نشان چھوڑ کر بڈھے کی داڑھی میں کھو گئے۔ باپ کو روتا دیکھ کر جمنی باپ کے گلے سے لپٹ کر زار و قطار رونے لگی۔ دنیا والے کسی کی موت پر روتے ہیں، یہ باپ بیٹی دنیا والوں کی زندگی پر رو رہے تھے۔ رات کے 2 بجے تھے۔ بڈھا چٹائی پر لیٹا کھانس رہا تھا۔ جمنی بے فکری کی نیند سو رہی تھی۔ رات نہایت تاریک اور بھیانک تھی۔ بڈھے کا دماغ مستقبل پر غور کرنے میں منہمک تھا۔ اس کے بعد دنیا میں جمنی کا کوئی نہیں۔ اس کی زندگی کس طرح گزرے گی؟ اگر وہ اسے بیاہنے سے پہلے مر گیا تو اس کا بیاہ کیوں کر ہوگا؟ اسے جمنی کا مستقبل نہایت تاریک نظر آ رہا تھا۔ رات کی تاریکی میں جھوپڑے کے اندر ٹمٹماتے ہوئے چراغ کی ایک لو تھی، لیکن اس کے دماغ کے اندھیرے میں کہیں روشنی کا نشان نہ تھا۔ شاہ صاحب! ماحول کی بسیط خاموشی کو چیرتی ہوئی ایک آواز اس کے کان میں پہنچی۔ وہ اٹھ بیٹھا۔ جھوپڑی کے باہر ایک شخص اسے پکار رہا تھا۔ کون ہے؟ مجھ کو بلاتے ہو؟ کیا کام ہے؟ دلی والے سوداگر کے لڑکے کا انتقال ہو گیا ہے۔ جنازہ صبح سویرے یہاں آئے گا۔ آپ قبر وغیرہ کا انتظام درست رکھیے۔ دلی والے سوداگر کا نام سن کر بڈھے کا دل خوشی سے دھڑکنے لگا۔ یہ ایک پردیسی بڑے تاجر تھے۔ بڈھے کو روپے کافی مل جائیں گے۔ غایت مسرت میں اس نے رات کا باقی حصہ آنے والے روپوں کی چمک اور چھنک کے تصور میں جاگ کر گزار دیا، اور صبح سے پہلے قبر کے انتظام میں جھوپڑی سے باہر نکل گیا۔ اس کی سوکھی ہوئی ٹانگوں میں پھرتی آ گئی تھی اور کمر کی خمیدگی میں کچھ کمی۔ جمنی صبح اٹھ کر جھوپڑی میں جھاڑو دے رہی تھی۔ باہر سے کچھ لوگوں کے گزرنے کی آواز آئی۔ جمنی دروازے پر آ کر دیکھنے لگی۔ بہت سارے آدمی ایک جنازے کے پیچھے پیچھے آ رہے تھے۔ کچھ لوگ آپس میں باتیں کرتے جا رہے تھے۔ ایک نے کہا، کیسا کڑیل جوان تھا۔ دوسرے نے، جو قریب ہی سے جنازے کے ساتھ ہو گیا تھا، سوال کیا، آخر اس بیچارے کو ہوا کیا تھا؟ کیا بتائیں بھائی، پہلے نے جواب دیا، ایک عورت سے اس کا کچھ دنوں سے تعلق تھا۔ اس چڑیل نے اپنے ایک آشنا کے بہکانے سے کل رات اس بیچارے کو زہر دے دیا۔ دن بھر اس کی حالت خراب رہی اور آخر میں پہر سے پہلے رخصت ہو گیا۔ افسوس، میرا بڑا دوست تھا۔ جمنی ان کی گفتگو بغور سن رہی تھی، اور جب وہ کچھ آگے نکل گئے تو جنازے پر نظر جمائے بے اختیارانہ ہنسنے لگی، اور پھر جھوپڑی کے اندر جا کر جانے کب تک ہنستی رہی۔ جھاڑو دینے میں آج اسے ایک خاص لذت محسوس ہو رہی تھی۔ وہ اور دن جلد جھاڑو دے کر دوسرے کاموں میں مصروف ہو جایا کرتی تھی، لیکن آج اس کا جی چاہتا تھا کہ برابر جھاڑو دیتی رہے اور ساتھ ہی ہنستی جائے۔
آج اس کے جھاڑو دینے کے انداز میں رقص کی کیفیت تھی. جھاڑو کی حرکت اور کمر کی جنبش میں ایک انوکھی ہم آہنگی تھی. بڈھا قبرستان سے جھوپڑی میں آیا تو اس کی آنکھیں خوشی سے چمک رہی تھیں. چہرے پر غائب انبساط سے ایک ہلکا گداز پیدا ہو گیا تھا جس سے چہرے کی شکنوں میں پھیلاؤ آ گیا تھا. بڈھے کا مردہ شباب اپنے اعادے کی کوشش کر رہا تھا. مسرت کی برقی رو نے اس میں جان ڈال دی تھی. بڈھے کو روپے کافی مل گئے تھے. اس نے اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے انہیں جمنی کے حوالے کیا. جمنی نے 1 سال سے اتنے روپے نہ دیکھے تھے. وہ انہیں دیر تک ہتھیلی پہ رکھے دیکھتی رہی. چاندی کے سکوں کی تابانی اس کے چہرے پر چمک پیدا کر رہی تھی. جمنی، حنیف نے باہر سے آواز دی. اس کے ہاتھ میں ڈاک کا تھیلا تھا. ہر ہفتہ اسے پاس کی بستی میں ڈاک دینے جانا ہوتا تھا. آتے جاتے وہ اکثر بڈھے کے یہاں کچھ دیر بیٹھ جاتا. جمنی اپنے باپ کے علاوہ صرف حنیف کو جانتی تھی. وہ اس سے بے باکانہ باتیں کرتی تھی. وہ سوسائٹی کی ان رکاوٹوں سے آزاد تھی جنہیں شرم و حجاب کا نام دے دیا جاتا ہے. حنیف جوان تھا، خوبصورت بدن، لمبے قد والا. بڈھے کو اس سے اس قدر انس ہو گیا تھا کہ جمنی سے اس کا آزادانہ ملنا اسے ناگوار نہ تھا. کیوں، شاہ صاحب کہاں ہیں؟ بازار گئے ہیں، آتے ہی ہوں گے. تم اس ہفتہ نہ آئے تھے. میں تمہاری راہ دیکھتی رہی. بابا بھی پوچھ رہے تھے. اس دن میں چھٹی لے کر گھر چلا گیا تھا. تم راہ کیوں دیکھتی رہی؟ کیا کوئی کام تھا؟ نہیں تو یوں ہی پوچھ لیا. گمان ہوا کہ شاید تم بیمار پڑ گئے. نہیں آنا تھا تو پہلے کہہ دیتے، ہم لوگوں کو کچھ خیال نہ ہوتا. گھر سے بھائی کی ایک چٹھی آ گئی. وہ بیمار ہو گئے تھے. اسی دن چھٹی کی درخواست منظور کرا کر چلا گیا تھا. تمہاری طرف آنے کا وقت نہ ملا. کیا تم دن بھر انتظار کرتی رہی؟ حنیف کی گفتگو میں محبت کی حلاوت تھی. اس کی آنکھیں اس کا راز فاش کر رہی تھی. حنیف کو جمنی سے محبت تھی، تھا گو اس کا احساس ان دونوں میں سے کسی کو نہ ہوا تھا. محبت اپنا پہلا وار چوری سے کیا کرتی ہے، اس طرح کہ محبت کرنے والے کو اس کی تمیز نہیں ہوتی. کیوں انتظار کرتی رہی؟ کیا کوئی دوسرا کام کرنے کو نہ تھا؟ جمنی کے جواب میں شوخی اور شرارت کی آمیزش سے ایک دلکش لوچ پیدا ہو گیا تھا. حنیف اس سے لطف اندوز ہو رہا تھا. اچھا، اب جانا ہے. بہت سی ڈاک باقی رہ گئی ہے. شاہ صاحب کو میرا سلام کہہ دینا. بڈھا بخار سے کانپ رہا تھا. جمنی سرہانے بیٹھی اس کا سر دبا رہی تھی. بڈھے کو 2 دن سے بخار تھا، شدت کی کھانسی کے ساتھ. اس سنسان آبادی میں کوئی نہ تھا کہ بڈھے کے لیے کہیں سے دوا لا کر دیتا. بڈھے کا بخار بڑھتا گیا، یہاں تک کہ دماغ پر اثر ہو گیا. جمنی نے آج تک کسی کو بیمار ہوتے نہ دیکھا تھا. اس کی ماں اس کے بچپن میں مر گئی تھی اور اس کا باپ کبھی اس طرح بیمار نہ ہوا تھا. اسے خبر نہ تھی کہ اس بیماری کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے. ہاں، بڈھے کی تکلیف دیکھ کر اسے بے چینی ہو رہی تھی. وہ باپ کو باوا باوا کہہ کر آواز دیتی اور جب کوئی جواب نہ ملتا تو اسے ایک غم آلود حیرانی و استجاب ہو جاتا. اسے کیا خبر تھی کہ بڈھا دم توڑ رہا تھا اور جس طرح اس نے اپنی زندگی میں نہ جانے کتنے سرماؤں کو زمین کے نیچے چھپا دیا تھا، اس کا نشان بھی خاک کے اندر کھو دیا جانے والا تھا. صبح ہوتے ہوتے بڈھے کی روح پرواز کر گئی. جمنی نے مردے ہزاروں دیکھے تھے لیکن کفن کے اندر ڈھکے ہوئے. موت کا منظر اس نے پہلی بار دیکھا. اس کے باپ کی آنکھیں پتھرا گئی تھی. سانس کی آمد و رفت بند ہو چکی تھی. بدن سرد ہو گیا تھا. باپ کی حالت دیکھ کر اس کے دل میں گداز پیدا ہوا اور وہ بے اختیارانہ رونے لگی. اس لیے نہیں کہ اس کا باپ اس سے ہمیشہ کے لیے چھوٹ گیا، بلکہ اس لیے کہ وہ اپنے باپ کی اس غیر معمولی حالت کو سمجھنے سے قاصر تھی. اس کے آنسو اس کے فہم و ادراک کی مجبوری کا اظہار تھے. صبح کو حسب معمول حنیف ڈاک کا تھیلا لیے جھوپڑی میں داخل ہوا. جمنی اسے دیکھ کر مسکرا دی.
وہ دیر تک حنیف کی منتظر تھی. اسے یقین تھا کہ وہ اس کے باپ کی اس غیر معمولی کیفیت کا راز بتا پائے گا. حنیف سے اس نے بارہا مختلف باتوں کے بابت سوال کیا تھا اور اس نے برابر اس کی تشفی کر دی تھی. دیکھو تو بابا کو کیا ہو گیا ہے؟ حنیف نے بڈھے کے قریب جا کر دیکھا. اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا. اس کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو نکل آئے. جمنی بھی رونے لگی. شاہ صاحب سدھار گئے. ان کے دفن کا سامان کرنا ہوگا، حنیف نے آنسو پوچھتے ہوئے کہا اور جھوپڑی سے باہر چلا گئے. کچھ دیر میں حنیف چند آدمیوں کو ساتھ لے کر آیا. جنازہ تجہیز و تکفین کے بعد قبرستان لے جایا جانے لگا تو جمنی کے چہرے پر مسرت کی لہر دوڑ گئی. وہ مسکرانے لگی اور جب تک جنازہ اس کی نظروں کے سامنے رہا مسکراتی رہی. جنازہ دفن ہو چکا تو ایک بارگی اس پر افسردگی چھا گئی. قبرستان سے لوٹنے والوں میں اس کا باپ نہ تھا. یہ اس کے لیے غیر معمولی مشاہدہ تھا. اس کی آنکھیں پرنم ہو گئیں اور مسکراہٹ کی جگہ آنسوؤں کی 2 بڑھتی ہوئی دھاراؤں نے لے لی. حنیف جمنی کو اپنے گھر لے گیا اور دونوں کا بیاہ ہو گیا. جمنی کے لیے حنیف کا گھر ایک نئی دنیا تھی. وہ پہلے صرف اپنے باپ اور حنیف کو جانتی تھی. عورت و مرد کا فرق تک اس نے کبھی نہ محسوس کیا تھا. اسے کسی عورت سے سروکار نہ رہا تھا. یہاں اسے بہتری عورتوں سے واسطہ تھا. قبرستان کے ماحول کے لیے جمنی اپنے باپ کے ساتھ مر چکی تھی اور جس طرح اس کا باپ اس دنیا سے گزر کر ایک دوسرے عالم میں پہنچا ہوا تھا، جمنی بھی ایک عالم سے منتقل ہو کر دوسری دنیا میں بس رہی تھی. حنیف جمنی کو پروانہ وار چاہنے لگا. وہ اس سے ایک منٹ کو علیحدہ ہونا گوارا نہ کرتا تھا. جمنی بھی حنیف کی عدم موجودگی میں بے قرار سی رہتی. ہمسایہ کا لڑکا شب کو مر گیا. جمنی کو صبح سویرے خبر ملی. وہ جلد گھر کا کام کر کے ہمسایہ کے ہاں جانے لگی. وہ آج بہت خوش تھی. اس کا چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا، لیکن اس کی دلکشی و جاذبیت کم ہو گئی تھی. حنیف اس کی مسرت کا سبب نہ سمجھ سکا. جس وقت وہ ہمسایہ کے ہاں جا رہی تھی، حنیف نے اس سے سوال کیا، کیوں آج تم بہت خوش معلوم ہوتی ہو؟ جمنی نے کوئی جواب نہ دیا اور مسکراتی ہوئی باہر نکل گئی. حنیف کے دل و دماغ پر جمنی کی محبت اس طرح چھائی ہوئی تھی کہ وہ جمنی کے سامنے کچھ سوچ نہ سکتا تھا. اس بے معنی تبسم پر اس نے جمنی کے جانے کے بعد کوئی غور نہ کیا. جمنی ہمسایہ کے ہاں گئی تو بچے کی لاش کو اس وقت کفنایا جا رہا تھا. وہ ایک طرف کھڑی ہو گئی. اس کے چہرے پر مسکراہٹ کھیل رہی تھی. وہ اس منظر سے لذت حاصل کر رہی تھی. برابر کی ایک عورت نے جمنی کی اس کیفیت کو دیکھ لیا، لیکن وہ کچھ نہ سمجھ سکی. جمنی ان سبوں میں بہت دل عزیز تھی. اس کے خلاف کسی کو کسی طرح کا گمان نہ ہو سکتا تھا. محلے میں کوئی موت ہوتی تو جمنی وہاں ضرور پہنچتی اور دور کھڑی ہو کر مسکراتی رہتی. اس کی اس انوکھی مسرت کا ہر جگہ چرچا ہونے لگا اور محلے والیاں اسے مشتبہ نظروں سے دیکھنے لگی. حنیف کو بھی اس بات کی بھنک ملتی رہی. وہ جمنی سے اس کی بابت سوال کرتا تو جمنی مخبوط و سراسیمہ سی ہو جاتی. ایسا معلوم ہوتا کہ ایک بے گناہ پر جرم کا الزام لگایا جا رہا ہے. حنیف نے جمنی کو تاکید کی کہ وہ آئندہ کسی کی موت کی خبر سن کر وہاں نہ جایا کرے گی. جمنی نے اس کا وعدہ بھی کر لیا، لیکن جب کبھی اسے موت کی خبر ملتی، اس کے قدموں میں بجلی کی سی پھرتی آ جاتی اور وہ غیر ارادانہ گھر سے نکل جاتی. حنیف کو جمنی سے کچھ خوف پیدا ہونے لگا. جمنی کا بچہ 3 دن سے بیمار تھا. جمنی دن رات اس کی خدمت میں مصروف تھی. ڈاکٹر نے نیمونیا تجویز کیا. حنیف نے دوا کی 2 شیشیاں جمنی کو لا کر دی، ایک کھانے کی اور دوسرے سینے پر مالش کرنے کی. مالش کرنے والی دوا پر پوائزن کی چٹ لگی تھی. اس دوا کو الگ رکھنا، اس میں زہر ہے. حنیف نے جمنی سے کہا.
جمنی نے دوا الگ طاق میں رکھ دی۔ بچے کی حالت شام تک کچھ سنبھلنے لگی۔ بخار میں کمی اور کھانسی میں تخفیف ہو گئی۔ جمنی 3 شب سے نہ سوئی تھی۔ بچے کے پہلو میں بیٹھی سو گئی۔ آدھی رات کو جمنی ایک خواب دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنی جھوپڑی کے دروازے پر کھڑی ہے۔ اس کا باپ قبرستان میں ہے۔ سامنے سے کچھ لوگ ایک لاش کو کاندھے پر اٹھا کر قبرستان کو جا رہے ہیں اور آپس میں گفتگو کر رہے ہیں۔ ایک عورت نے اس بیچارے کو زہر پلا دیا۔ جمنی یکایک بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کے چہرے پر موت کا سا پیلا پن تھا۔ آنکھیں باہر کو نکلی آ رہی تھی۔ لبوں پر تھرتھراہٹ کے ساتھ ایک خوفناک مسکراہٹ تھی۔ اس کے اعضاء کڑے ہو رہے تھے۔ اس کی مردہ سی سخت ٹانگوں میں ایکائک جنبش پیدا ہوئی۔ اس نے طاق کی طرف تیزی سے قدم بڑھائے اور زہر والی شیشی کو جھپٹ کر ہاتھ میں لے لیا۔ اس کا چہرہ اور بھیانک ہو گیا۔ موت کا فرشتہ اس کے جسم میں حلول کر چکا تھا۔ شیشی مٹھی میں جکڑے ہوئے وہ نہایت صورت سے بچے کے قریب آئی اور اس کے نازک جبڑے اپنے دونوں ہاتھوں سے کھول کر جن میں آہنی سلاخوں کی سی سختی آ گئی تھی، شیشی کی ساری دوا بچے کے منہ میں انڈیل دی اور کھلکھلا کر ہنستی ہوئی بستر پر پڑ گئی۔ وہ جلد ہی سو گئی۔ کچھ دیر بعد بچے کے کراہنے سے اس کی نیند ٹوٹی۔ بچہ کرب و اذیت سے تڑپ رہا تھا۔ آنکھیں پتھرا رہی تھی۔ سارے جسم میں تشنج تھا۔ بچے کی حالت دیکھ کر جمنی نے اسے کلیجے سے لگا لیا اور دہاڑے مار کر رونے لگی۔ حنیف قریب ہی سویا تھا۔ اس کی نیند ٹوٹ گئی۔ بچے کی حالت اخیر تھی۔ تھوڑی دیر میں وہ بے جان ہو گیا۔ صبح کی روشنی میں حنیف کی نظر زہر کی خالی شیشی پر پڑ گئی جو بچے کے سرہانے پڑی تھی۔ تم نے بچے کو دوا رات کس وقت دی تھی؟ حنیف نے غضبناک ہو کر پوچھا۔ میں تو شام سے سوئی تھی۔ اٹھی تو اس کی یہ حالت تھی۔ جمنی نے سسکتے ہوئے کہا۔ پھر یہ کالی شیشی یہاں کہاں سے آئی؟ حنیف نے شیشی ہاتھ میں اٹھاتے ہوئے پوچھا۔ جمنی کی نظر شیشی پر پڑی۔ اسے خود حیرت تھی کہ اسے اس طاق میں سے کون لایا تھا۔ جمنی کا استجاب دیکھ کر حنیف کا سر چکرانے لگا۔ اس کا دماغ کوئی فیصلہ نہ کر سکا۔ زہر کی شیشی اس نے طاق میں رکھ دی اور بے ہوش ہو کر بستر پر گر گیا۔ صبح کو محلے والیاں بچے کی خیریت پوچھنے آئیں تو ایک طرف حنیف بستر پر پڑا تھا، دوسری طرف جمنی غم سے چور بچے کو دیوانہ وار چھاتی سے لگائے بیٹھی تھی۔ بچے کی موت پر کسی کو تعجب نہ تھا۔ بچے کی حالت دن میں ہی غیر تھی۔ محلے والوں نے مل کر بچے کی تجہیز و تکفین کا انتظام کیا۔ حنیف کو ہوش نہ تھا۔ سبھوں نے سمجھا کہ پہلی چوٹ لگی ہے، غم سے چور ہو رہا ہے۔ بچے کی لاش جب قبرستان کو لے جانے لگے تو جمنی ایک بارگی اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کی نظریں جنازے پر لگی تھیں اور چہرے پر وہی پراسرار تبسم تھا۔ حنیف بستر پر گرا تو پھر نہ اٹھا۔ جمنی اس کی آنکھوں کے سامنے ایک صحتناک دیوی کی صورت ہر وقت گھومتی رہتی۔ اسے ایسا معلوم ہوتا کہ جمنی اس کا گلا دبا رہی ہے اور وہ ایک بارگی چیخ اٹھتا۔ جمنی کی بےمعنی مسکراہٹ اس کے دل و دماغ میں چبھ رہی تھی۔ اس کے جسم میں خوف و ہراس سے شدت کا لرز رہتا۔ اس کے حواس کسی وقت بجانا ہو جاتے۔ اس کا بھائی اس کی بیماری کی خبر سن کر آ گیا۔ اس نے سارے جتن کر ڈالے لیکن حنیف کی حالت دن بدن خراب ہوتی گئی۔ جمنی غم سے گھل کر آدھی ہو گئی تھی۔ آخر ایک دن رات کے 2 بجے حنیف کی حالت بالکل غیر ہو گئی۔ اس کا بھائی سرہانے بیٹھا رو رہا تھا۔ جمنی الگ منہ چھپائے رو رہی تھی۔ حنیف کے منہ سے یہ الفاظ نکلے، جمنی ڈائن ہے، اس سے مجھے بچاؤ، یہ مجھ کو کھا جائے گی۔ اس نے زہر
اتنا کہنے پر اس کی آواز بند ہو گئی اور اس کا بدن ہمیشہ کے لیے ٹھنڈا ہو گیا۔ حنیف کے بھائی نے اس کے ہذیان پر اتنا توجہ نہ کیا۔ وہ بچوں کی طرح دہاڑے مار مار کر رونے لگا۔ صبح کو حنیف کی لاش تجہیز و تکفین کے بعد قبرستان لے جانے لگے تو جمنی کے چہرے پر وہی غیر معمولی تبسم کھیل رہا تھا، وہی ڈراونی ہنسی۔ موت کی دیوی کو اگر کبھی ہنسی آتی ہوگی تو اس کا تبسم بھی ایسا ہی ہیبتناک ہوتا ہوگا۔ حنیف کے بھائی نے جمنی کی مسکراہٹ دیکھ لی۔ اس کا دماغ فوراً حنیف کے آخری الفاظ کی طرف منتقل ہو گیا۔ دفن سے واپس آیا تو اس نے جمنی کو بلا کر پوچھا، مردار، شوہر کی موت پر مسکراتی کیوں تھی؟ جمنی کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ اس نے سکوت اختیار کیا۔ حنیف کے بھائی کو یقین ہو گیا کہ جمنی نے حنیف کو زہر دے دیا۔ خبر اڑتی پڑتی تھانے تک پہنچ گئی۔ پولیس تفتیش کے لیے آ گئی۔ حنیف کے بھائی نے حنیف کے موت کے قبل کا بیان اور خبازے کو دیکھ کر جمنی کا اظہار مسرت جنازہ کو دیکھ کر جمنی کا اظہار مسرت یہ دونوں باتیں پولیس کو بتا دی۔ جمنی حراست میں لے لی گئی۔ مکان کی تلاشی ہوئی۔ طاق میں زہر کی خالی شیشی موجود تھی۔ پولیس کے نزدیک گمان و شبہ کی کوئی گنجائش نہ رہی۔ جمنی پر خون کا مقدمہ چلایا گیا۔ واقعات متعلقہ جرم کو ثابت کرنے کے لیے کافی تھے۔ جمنی کو قید دوام کی سزا ہو گئی۔ جمنی اب تک قید خانے میں زندگی کے دن گزار رہی ہے۔ وہ بہت اداس و غمگین رہتی ہے، لیکن اب بھی جب اس کی نظر کسی قیدی کی میت پر جاتی ہے تو وہ کھلکھلا کر ہنس دیتی ہے اور دیر تک دیوانہ وار ہنستی رہتی ہے۔ شکریہ۔ بے حد شکریہ زید فیروز صاحب۔ ماسٹر زید فیروز، نہایت دل پذیر اور اثر انگیز پیشکش، بے حد مبارکباد، بہت اچھی کوشش۔ بعض گشت کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ کلاسیکی ادب کی تفہیم کے ساتھ ساتھ نئی نسل کو بھی زبان و ادب سے جوڑا جائے، تو ہم سمجھتے ہیں اس ضمن میں یہ بہترین کوشش تھی۔ اور ماسٹر زید فیروز صاحب، جب آپ افسانہ شروع کر رہے تھے انوکھی مسکراہٹ، تو ہم دیکھ رہے تھے کہ جناب فیروز عالم صاحب کے لبوں پر بھی مشفقانہ مسکراہٹ تھی۔ اور کیوں نہ ہو، زید فیروز آپ کے زیر پرورش جو ہیں، آپ کے بہتر مستقبل کی نیک تمناؤں کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں اور آتے ہیں اور اس افسانے کے تجزیے کی طرف آتے ہیں۔ افسانہ انوکھی مسکراہٹ کا تجزیہ جناب دانش کمال اسری نے کیا ہے، جو کہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے ریسرچ اسکالر ہیں، اور اس تجزیے کو یہاں پیش کر رہے ہیں یونیورسٹی آف حیدرآباد کے ریسرچ اسکالر جناب اظہر جمال صاحب۔ تو اظہر جمال صاحب سے خواہش ہے کہ تجزیہ یہاں پیش کریں۔ ایک جملہ صرف جوڑنا چاہتا ہوں کہ دانش کمال جی ضرور ایک بہت اچھا رسالہ بھی نکالتے ہیں عالمی ادبستان کے نام سے، مئو سے نکلتا ہے، کافی ضخیم نکلتا ہے رسالہ، بہت معیاری رسالہ ہے۔ جی ہاں، اور وہ سفر میں، اسی لیے ہم تجزیہ براہ راست ان سے نہیں سن پا رہے ہیں، اور اظہر جمال وہ تجزیہ یہاں پیش کریں۔ آج کے اس ادبی اجلاس کی صدارت فرما رہی محترمہ ذکیہ مشہدی صاحبہ، ڈاکٹر فیروز عالم صاحب اور دیگر شرکاء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقت زیادہ ہو گئے ہیں، اس لیے بلا تمہید افسانے کا تجزیہ صدر کی اجازت سے پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ عنوان ہے سماج کی مسکراہٹ۔ محسن یا پروفیسر سید محمد محسن اردو کے نفسیاتی افسانوں کے حوالے سے ایک نمایاں مقام رکھتے ہیں۔ ان کے افسانوی سفر کی ابتدا ان کے افسانے انوکھی مسکراہٹ سے ہوتی ہے۔
हालांकि साक़ी में शाये होने वाले इस अफसाने के बाद उन्होंने नब्ज़ ज़माना पकड़ी और मजदूर का बेटा के उन्वान से एक तरक्की पसंद अफसाना लिखा, लेकिन यह अफसाना क़ारीन पर वह असरात मुरतब नहीं कर पाया जो उनके पहले अफसाने यानी अनोखी मुस्कुराहट ने किया था। यही सबब था कि उन्होंने एक कदम पीछे लिया और फिर से अपनी पुरानी डगर पर आ गए। अपने अफसानवी मजमूए अनोखी मुस्कुराहट के सफ़ा नंबर 3 पर यह अफसाने के उन्वान से लिखे गए पेश लफ्ज़ में वह खुद इस अम्र वाक़े का इतराफ़ करते हैं। इक़्तिबास: अनोखी मुस्कुराहट सिर्फ मेरा पहला शायशुदा अफसाना ही नहीं बल्कि यह मेरी अव्वलीन अफसानवी कोशिश है। इसके बाद मैंने इस दौर की तरक्की पसंद तहरीक से मुतासिर होकर एक दूसरे तर्ज का अफसाना मजदूर का बेटा लिखा जो इस मजमूए में शामिल नहीं है। यह अफसाना भी साक़ी के एक खास नंबर में शाये हुआ था और चंद साल तक मैट्रिकुलेशन कोर्स के मुंतखब अदबी निगारिशात में उसे भी जगह मिलती रही। इसके बाद मैंने अपनी हर अफसानवी तख्लीक को अनोखी मुस्कुराहट के तर्ज पर ढालने का फैसला कर लिया और बाद में जो अफसाने लिखे मवाद के एतबार से उनमें एक मुस्तकिल तसलसल कायम रखा। इक़्तिबास खत्म। अफसानवी या किसी भी किस्म की अदबी तख्लीक का पस मंज़र दो तरह का हुआ करता है। एक तो मुसन्निफ का ज़ाती तजुर्बा, दूसरे इसका खालिस तख़य्युल। कहा जाता है कि देखना और मावरा लिखना फिक्शन है और देखना और देखे हुए को लिखना खबर है। जब मुसन्निफ किसी वाक़े या हादसे का ज़ाती तौर पर तजुर्बा करता है तो उसके असरात बराह रास्त उसके ज़हन व दिल पर पड़ते हैं, और जब वो उस देखे हुए को फिक्शन में डालने का इरादा करता है तो उसकी कोशिश यह होती है कि यह देखा हुआ उसके कारी या सामे पर बिल्कुल वैसे ही असर करे और उन्हें भी बेआइन ही उन्हीं कैफियत से दो चार करे जैसे उस पर असर हुआ था या जिन कैफियत से उसे दो चार किया था। खबर के साथ साथ कैफियत और असर व नफूस की तरसील ही उसे मावरा लिखने पर उभारती है। चूंकि यह अफसाना भी मोहसिन के ज़ाती तजुर्बा पर मबनी है और इसको उन्होंने अपने कारी तक बिल्कुल वैसे ही पहुंचाने की कोशिश भी की है, इसलिए इसमें नफूस की कुव्वत बहुत ज़्यादा है। वह खुद इस अफसाने का पस मंज़र बयान करते हुए लिखते हैं। इक़्तिबास: मेरी फूफीज़ाद भाई का एक 8-10 साला लड़का फौत हो गया। हम लोग इसका जनाजा शहर के कदीम गोरिस्तान पीर मिनहारी में सपुर्द खाक करने को ले गए। हम सब जनाजा सामने रखे गम से चोर मुंतजिर बैठे थे। गोरिस्तान का मुजावर मजदूरों को कब्र की खुदाई पर मुस्तैद किए हुए था। हमसे कुछ दूर एक लड़दोशीज़ा जनाजे पर नजरें जमाए खड़ी थी। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट खेल रही थी। उसकी मुस्कुराहट मेरे दिमाग पर मुर्तसम हो रही थी। दूसरे ही दिन मैंने उस तासुर को अफसाने के कालिब में ढाल दिया। इक़्तिबास खत्म। यह एक मंजर जो अफसाना निगार की आंखों ने देखा वही इस अफसाने की बुनियाद बन गया और इसी एक मंजर की बुनियाद पर उसे नफ्सियाती अफसानों में शुमार किया जाएगा। यहाँ तक कि एक तवील अरसा गुजरने के बावजूद भी इस अफसाने के असरात व नक़ोश लोगों के अज़हान से धुंधले नहीं हो सके। दरअसल यह अफसाना इंसानी नफ्सियात के कुछ ऐसे तारों को छेड़ता है, कुछ ऐसे सरबस्त राजों से पर्दा उठाता है जिनसे रूबरू होना हर एक फर्द के बस की बात नहीं कि उन तल्ख हक़ाइक़ से रूबरू होने के लिए या इंसान को अपनी ज़ाती और अंदरूनी रज़ील सिफात से सामना करने के लिए इंतहाई हिम्मत दरकार होती है। जनाजा देखकर गोरकन के चेहरे पर खुशी का आना या लोगों के न मरने को अपनी कमनसीबी और सिया नसीबी तस्वुर करना जाहिर सी बात है इंसानी नफ्सियात का एक तारीख पहलू है, क्योंकि यह मुकम्मल तौर पर ज़ाती गर्ज व मफाद से जुड़ा हुआ मसला है। लेकिन यहाँ यह बात भी मलहूज़ खातिर रहनी चाहिए कि इंसान के लिए हसूल रिस्क से ज़्यादा अहम कोई मसला नहीं कि अगर पेट की आग सर्द न होगी तो वह खुद सर्द हो जाएगा। लिहाजा अपने वजूद की बका के लिए दूसरे वजूद की फना पर मुसर्रत भी इंसानी नफ्सियात का एक अटूट हिस्सा है।
यह अलग बात है कि इस खसीस जज्बे को अमूमन दिल के नहा खाने में रखने का तरीका राइज है और उसे कभी भी खुलकर सामने नहीं आने दिया जाता। लेकिन जब बचपन की मासूमियत से हम आमेज होकर यही जज्बा किसी चेहरे पर दमकने लगता है तो फिर अनोखी मुस्कुराहट जैसे तारीख साज और शाहकार अफसानों के लिए वजह जवाज बन जाता है। अफसाने का बुनियादी ख्याल वही है जो मुसन्निफ ने खुद बयान किया है। उसके बाद उसने इस ख्याल को अपने तखय्युल की आमेजिश से सीना किरतास पर इस अंदाज में पेंट किया है कि यह सिर्फ हकीकी तस्वीर ही नहीं बल्कि मुतहर्रिक तस्वीर में तब्दील हो जाता है और कारी के जहन के पर्दे पर किसी फिल्म की मानींद चलने लगता है। प्रोफेसर मोहसिन जो खुद नफ्सियात के उस्ताद थे, इस नफ्सियाती वक़्वे की हकीकत को उनसे बेहतर कौन समझ सकता था और समझा सकता था। सो उन्होंने पूरे वाक़ये को इस खल्लाकाना अंदाज में पेश किया कि कारी बजाते खुद उस कैफियत का असीर बनकर रह गया जिसकी कैफियत ने मुसन्निफ को यह अफसाना तख्लीक करने पर मजबूर किया था। अफसाना बूढ़े गोरकन के एक इस्तिफसार से शुरू होता है और चंद ही सत्रों के बाद माजी की उन यादों से जुड़ जाता है जो यादें इंसानी मफादात का खुला इजहारिया है। गोरकन के अल्फाज देखें। इक्तबास, बेटा जब तो तू बच्चा थी उस वक्त इसी कब्रिस्तान में रोज 2-2 3-3 मुर्दे आया करते थे। दूर दूर तक कोई और कब्रिस्तान न था। मुझे दिन भर फुर्सत न रहती। अकेला आदमी, दफन का सहारा इंतजाम मुझी को करना पड़ता था। पैसे की कोई कमी न थी लेकिन जो मिलता था उठा देता। इस दिन की खबर न थी। एक तो यहाँ अब सिर्फ गरीबों के यही रहने दीजिए, इक़्तिबास से आगे की बात पढ़ दीजिए क्योंकि वक्त कम है। ओके सर, ठीक। इस इक़्तिबास पर गौर करें तो दो चीज़ें सामने आती हैं। एक तो मुजर्रद खबर की सूरत है कि माजी में ऐसा होता था और हाल में ऐसा नहीं होता है, लेकिन दूसरी चीज़ जो असल में कारी को चौंकाती है वह है किरदार के लहजे का तासुब। उसे लोगों के न मरने पर अफसोस है क्योंकि लोगों की मौत से उसकी ज़िंदगी और सामान्य ज़िंदगी वाबिस्ता हैं। लिहाजा अगर लोग नहीं मरते तो उसे भूखों मरना पड़ेगा, इसलिए उसके जिंदा रहने के लिए लोगों का मरना ज़रूरी है। इसकी कुशादा और खुशहाल ज़िंदगी के लिए ज़्यादा लोगों का मरना ज़रूरी है और सामान्य तायुश की फरावानी के लिए खुशहाल लोगों का मरना ज़रूरी है। यह खुदगर्जी जाहिर सी बात है भूख की शिद्दत पर दलालत करती है। जैसा कि वाज़ेह किया गया कि इस अफसाने की तख्लीक का ज़माना तरक्की पसंद तहरीक के उरूज का ज़माना था और मुसन्निफ बजाते खुद इस तहरीक से किसी न किसी एतबार से मुतासिर भी थे। यही वजह है कि इस अफसाने के फौरन बाद उन्होंने एक खालिस तरक्की पसंद अफसाना भी तख्लीक किया। बताना यह मकसूद है कि किरदारों की तख्लीक के पीछे मुहर्रिकात चाहे जो भी हों, लेकिन इंसान के ज़ाती नज़रियात किसी न किसी सतह पर तख्लीक में राह पा ही जाते हैं और इस किरदार की तख्लीक में भी तरक्की पसंदी का हल्का सा शाइबा तो बहरहाल मौजूद है, अगरचे वो वाज़ेह नहीं है बल्कि ज़ेरी सतहों पर है। तरक्की पसंद तहरीक का बुनियादी मकसद दबे कुचले तबकात की आवाज़ को बुलंद करना और उनकी ज़रूरियात से दुनिया को आशना करना ही था। उन्होंने समाज को जालिम व मजलूम दो तबकों में तकसीम किया था। मालिक जालिम था और मजदूर मजलूम। यह अगरचे कुल्लिया नहीं है लेकिन उमूम और अक्सरियत के एतबार से सूरत हाल यही बनती है। मजलूम जब तक जुल्म सहता है तब तक सहता है, लेकिन जब वह उठ खड़ा होता है तो जालिम की बुनियादें हिला देता है। यहाँ तक कि उसकी जान लेना भी उसके लिए कार दुश्वार नहीं होता। यहाँ एक मजलूम और दबा कुचला किरदार जिसकी ज़रूरियात का समाज को एहसास ही नहीं है बल्कि वो जिंदगी की गाड़ी जैसे तैसे खींचने पर मजबूर है। अगर लोगों की मौत की ख्वाहिश करता है तो यह कोई बड़ी बात नहीं कि इसका दायरा इख्तियार ख्वाहिश करने से ज्यादा वसी है भी नहीं। कहानी पै दर पै कई मोड़ लेती है, अगरचे यह सारे मोड़ एक ही तरफ मुड़ते हैं, लेकिन कहानी के प्लाट में उनकी अहमियत नुमाया है। पहला मोड़ तो उस वक्त आता है जब दिल्ली वाले सौदागर के लड़के का इंतकाल हो जाता है और उसका जनाजा कब्रिस्तान लाया जाता है। दो लोग जनाजे और मौत के असबाब से मुताल्लिक गुफ्तगू करते हुए गुजरते हैं। एक इस्तिफसार पर दूसरा जवाब देता है। इक्तबास मुलाजा फरमाएं।
एक औरत से इसका कुछ दिनों से ताल्लुक था। उस चुड़ैल ने अपने एक आशना के बहकाने से कल रात उस बेचारे को जहर दे दिया। दिन भर उसकी हालत खराब रही और आकर दोपहर से पहले रुखसत हो गया। अफसोस मेरा बड़ा दोस्त था। इक़्तिबास खत्म। उनकी इस गुफ्तगू को सुनकर जुमनी को हंसी आती है और ऐसे आती है कि आती ही चली जाती है। यहाँ तक कि वो घर में झाड़ू लगाते हुए हंसती है। उसकी ख्वाहिश होती है कि वो झाड़ू लगाती जाए और हंसती जाए। इस हंसी का राज क्या था? जाहिर सी बात है उसके अलावा कोई और बात समझ में नहीं आती कि उसके लिए रिज्क का बंदोबस्त हो गया था, तो इसका खुश होना लाजमी था, क्योंकि अब नौबत फाके की थी और अगर यह जनाजा ना आता तो उसे फाका ही करना पड़ता या फिर भीख। दूसरी बात यह कि जब किसी को कोई शुगल न हो और वह शुगल बेकारी में ही मशगूल हो तो उकता जाता है। ऐसे में उसे अगर कोई काम मिल जाए और काम भी उसका मनपसंद, वही काम जो हमेशा से वो करता आया है, तब भी उसकी खुशी दीदनी होगी। यहाँ यह सिर्फ एक काम है। यहाँ इंसानी नफ्सियात और कैफियत रंजो गम का कोई लेना देना नहीं, बल्कि काम के तई अखलास और खुद सपुर्दगी का तकाजा यह है कि जज्बात का गला हमेशा के लिए घोंट दिया जाए और काम को सिर्फ काम समझा जाए। और जुमनी काम को काम ही समझती थी। सिर्फ नजर उसके कि किसी घर का चिराग बुझा है तो उस अंधेरे घर की क्या कैफियत होगी। दूसरा मोड़ उस वक्त आता है जब बूढ़े गोरकन का इंतकाल हो जाता है और जुमनी उसकी मौत से बेखबर होती है। वो हनीफ की आमद पर उसे खबर देती है और वो गोरकन को देखने के बाद उसे बताता है कि तुम्हारे बाप का तो इंतकाल हो गया, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि यहाँ से अजियत के लम्हात कारी के लिए शुरू हो जाते हैं कि दुनिया व माफिया से बेखबर एक लड़की जिसे यह भी नहीं मालूम कि बाप चाहिए, बल्कि रूह पर जख्म तो तब लगते हैं जब जनाजा तैयार हो जाता है। मुख्तसर इक़्तिबास मुलाजा फरमाए। चुनान जनाजा तजहीज़ तक़सीम के बाद कब्रिस्तान ले जाया जाने लगा तो जुमनी के चेहरे पर मुसर्रत की लहर दौड़ गई। वह मुस्कुराने लगी और जब तक जनाजा उसकी नजरों के सामने रहा वह मुस्कुराती रही। इक़्तिबास खत्म। अजियत यह है कि जुमनी को जनाजे देखने और उन्हें देखकर खुश होने और मुस्कुराने की आदत ही नहीं बल्कि लत लग चुकी थी। नतीजा यह हुआ कि जब उसके बाप का जनाजा उठा तब भी उसके चेहरे पर मुस्कुराहट बरकरार थी। वह समाज के हाशिए का ऐसा किरदार थी जिसे किसी बताने वाले ने यह बताया ही नहीं था कि किसी के इंतकाल पर आंसू भी बहाए जाते हैं, अफसुर्दा भी हुआ जाता है। उसने हमेशा से यही जाना था कि किसी के मर जाने का मतलब यह है कि हमारे रिस्क का सामान हो गया। हनीफ उसको घर ले गया, उससे शादी की, उसका घर आबाद हो गया। यहाँ से इस किरदार में कुछ मुस्बत तब्दीली नजर आनी चाहिए थी, लेकिन होश संभालने से लेकर आज तक जो कुछ उसने देखा था, जिस माहौल में रही थी, जिन मनाजिर से महजूज हुई थी, यह सारी चीजें उसकी जबिल्लत का हिस्सा बन चुकी थी। उसकी अजियत पसंदी अपनी इंतहा को पहुंची थी, लिहाजा शऊरी कोशिशों के बावजूद भी लाशऊर अपना रंग दिखा ही जाता था, जिसके नतीजे में वो आस पड़ोस की मैयतों को पुरसा देने जाती थी, तब भी मुस्कुराहट उसके चेहरे पर बरकरार रहती। हनीफ ने उसे मैयतों में जाने से मना कर दिया, लेकिन वह खुद को बाज न रख सकी और उसका लाशऊर उसे मैयतों की जानिब घसीट घसीट कर ले जाने लगा। तीसरा और सबसे अहम मोड़ उस वक्त आता है जब उसके बच्चे की तबीयत खराब होती है और हनीफ उसके लिए दवा लाता है। दवाओं में एक दवा मालिश के लिए होती है जिसमें जहर होता है। हनीफ उसे अलग रखने की ताकीद करता है और वह उसे अलग रख भी देती है, लेकिन 3 रातों की जागी हुई जुमनी जब सोती है तो दोबारा उसका लाशऊर किसी भयानक अफरियत की तरह शऊर की सारी हदबंदियां तोड़कर ज़हन में क़यामत बर्पा कर देता है। कब्रिस्तान का एक मंजर उसे ख्वाब में नजर आता है। एक मुकालमा उसे सुनाई देता है। एक औरत ने उस बेचारे को जहर पिला दिया। औरत, बेचारा, जहर और फिर इसी आलम ख्वाब में वो ऐसा कुछ कर गुजरती है जिसका अंदाजा किसी को नहीं होता। इक़्तिबास मुलाजा फरमाएं। इक़्तिबास नहीं, यकायक इक़्तिबास रहने दीजिए। जी जी अजहर जमान साहब मुख्तसर कर दें जी। बल्कि आखिरी पेज पर आ जाइए, आखिरी हिस्से पर आ जाइए, इसलिए कि वक्त बहुत हो गया है। आखिरी पैराग्राफ मुलाजा फरमाएं। इस हादसे के बाद हनीफ को सदमा लग गया। वो बीमार हुआ। बीमार तो जुमनी भी हुई।
क्योंकि शऊरी तौर पर उसे इस बात का कतान इल्म नहीं था कि अपने बच्चे को मारने वाली वह खुद है। बच्चे को खोने के गम के साथ साथ शौहर की बीमारी का गम उसे खाए जा रहा था, यहाँ तक कि शौहर भी मर गया। लाशऊर की पुख्तगी या आदात व तजुर्बात के जबिल्लत में ढल जाने का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद वो अपने शौहर की मौत पर भी मुस्कुरा रही है। अफसाने का बाकी हिस्सा तो फकत ज़ेब दास्तान के लिए है। मुसन्निफ ने किरदार की जिस नफ्सियात के पस मंज़र में यह अफसाना बुना है वह यहीं इख्तिताम पजीर हो जाता है। एक रास्त पैगाम अफसाने के कारी को यह जाता है कि समाज की तश्कील में जिन अफराद का भी ताउन और हिस्सा होता है, उनके दुख दर्द, उनकी ज़रूरतों, यहाँ तक कि उनकी मादी ज़रूरतों के साथ जज्बाती ज़रूरतों, नीज़ उनकी अखलाकी और जहनी परवरिश व पर्दाख्त के लिए पूरा समाज जिम्मेदार होता है। और अगर कोई समाज अपनी उन जिम्मेदारियों से अहदबरआ नहीं होता तो उसे लामुहाला जुम्नी जैसे किरदारों का सामना करना पड़ता है, जिसकी इस्लाह की कोई भी गुंजाइश बाकी नहीं रहती। यहाँ तक कि आहनी सलाखें भी नहीं कि वहाँ भी उनकी अजियत पसंद तबीयत की तस्कीन के मौके मुयस्सर आते रहते हैं। शुक्रिया। बेहद शुक्रिया जनाब अजहर जमाल साहब, बहुत ही उम्दगी से आपने मुझे बीच में रोकना पड़ा, वक्त चूंकि कम है, वरना तजिया जी हाँ जी दानिश कमाल असमी साहब का तजिया बहुत बेहतरीन रहा। चूंकि ऑनलाइन प्रोग्राम्स में ये मुश्किल होती है कि हमको वक्त का बहुत पाबंद होना पड़ता है और आज के हमारे जो सदर मोहतरमा है उनको सुनना भी हमें बाकी है, तो दिगर शुरका से हम इजहार ख्याल को रोकते हुए उनसे ये ख्वाहिश करेंगे कि अगर वो आज की इस प्रोग्राम की बाबत, अफसाने की बाबत कुछ कहना चाहते हैं तो चैट बॉक्स में अपना मैसेज दे सकते हैं। और चलिए इस तजिए के बाद हम आगे बढ़ते हैं और सदारती खिताब की तरफ आते हैं। आज मैं 2 मिनट कुछ बोल सकता हूँ अगर आपकी इजाजत हो तो। हम ज़किया साहबा आप म्यूट हैं, अनम्यूट कर लें। हम यही ख्वाहिश करेंगे कि आप चैट बॉक्स में बोल दें या 2 जुमले अगर आप कहना चाहें तो बहुत जल्द से। हाँ, सिर्फ 2 जुमले। सबसे पहले तो बाज़गश्त के तमाम अरकान को मुबारकबाद कि उन्होंने अनोखी मुस्कुराहट जैसे बहुत मशहूर अफसाने पर ये प्रोग्राम रखा और हमारे साथ मोहतरमा ज़किया मशहदी साहिबा जो मुमताज़ अफसाना निगार हैं अहद हाजिर की, वो मौजूद हैं और हम यकीनन उनको सुनना चाहते हैं। मैं बुनियादी तौर पर ज़ैद फिरोज़ को सुनते हुए मुझे हैरत भी हुई, बहुत खुशी भी हुई और मैंने उसको 15 साल बाद लगभग या उससे ज़्यादा का अरसा हो गया होगा उसको बराह रास्त देखा। बेहतरीन पेशकश उसने की और जो हमारी नई नस्ल है हम सब सीख सकते हैं कि हम अपने बच्चों को किस तरह से उर्दू की तालीम घर पर दे सकते हैं, तभी जाकर हम इस ज़बान को बचा भी सकते हैं और इसको आगे भी बढ़ा सकते हैं। जहाँ तक इस अफसाने का ताल्लुक है, इस अफसाने में अनोखी मुस्कुराहट जो है बहुत खास बात है। फ्राइड का पूरा नजरिया इस अफसाने में है। दूसरी चीज कि वो अनोखी मुस्कुराहट का एक लम्हा है, वो उससे बाहर भी आती है। सिर्फ उसी में ऐसा नहीं है कि वो मुर्दे देखकर खुश होती है, बल्कि उसकी कैफियत बदलती भी है। ये जो बदलती हुई कैफियत है ये इस अफसाने का खासा है और इसीलिए ये अफसाना अपने दौर का ही नहीं बल्कि आज भी बहुत बामानी है और ह्यूमन साइकोलॉजी पर लिखा गया बेहतरीन अफसाना है। शुक्रिया जी, बेहद शुक्रिया मुशर्रफ साहब। और हम चाहते हैं कि आप तफसीली तबसरा चैट बॉक्स में पेश करें ताकि जो तलबा यहाँ सीख रहे हैं उनको भी मौका मिले और उसे वो पढ़ लें। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में और रुख करते हैं सदारती खिताब की तरफ। जैसा कि सभी जानते हैं और सभी बेचैन हैं आज हमारे साथ जो सदर मोहतरमा यहाँ मौजूद है उनको सुनने के लिए, तो इससे पहले कि सदारती खिताब के लिए मैं आपसे दरख्वास्त करूं, मुख्तसरन आपका तारुफ पेश करना चाहूंगी, गो के आप मोहताज तारुफ नहीं। आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करवा रहे हैं जिन्होंने अपनी बेमिसाल तख्लीकियत और फनकारी की बदौलत उर्दू फिक्शन की दुनिया में अपनी मुनफरिद शनाख्त कायम की है। मेरी मुराद मशहूर और मारूफ फिक्शन निगार मोहतरमा ज़किया मशहदी साहबा से है। ज़किया मशहदी साहबा 1 सितंबर 1944 को सुल्तानपुर यूपी में पैदा हुई। आपने लखनऊ यूनिवर्सिटी से नफ्सियात में एमए किया। कुछ दिनों तक तदरीस से भी वाबस्ता रही और तदरीस के फराइज अंजाम दिए। अब तक आपके 8 अफसानवी मजमुए और 2 नॉवेल शाये हो चुके हैं। आंखन देखी, नक्शना तमाम,
پرائے چہرے صدائے بازگشت، تاریک راہوں کے مسافر، جہان رنگ و بو وغیرہ آپ کے افسانوی مجموعے ہیں۔ افسانوں کا تازہ مجموعہ دیا باتی کی بیلا حال ہی میں منظر عام پر آیا ہے۔ آپ نے علم نفسیات پر بھی کئی کتابیں تحریر کی ہیں۔ آپ کے ادبی و علمی خدمات کے اعتراف میں کئی سرکاری و غیر سرکاری اداروں نے انعامات اور اعزازات سے نوازا ہے، جن میں مرزا غالب ایوارڈ، اقبال سمان، لائف ٹائم اچیومنٹ کے علاوہ ساہتیہ اکیڈمی کا ترجمہ کے میدان میں دیا گیا ایوارڈ بھی شامل ہے۔ سنجیدگی، جزیات نگاری اور بہت ہی بہترین انداز میں فکشن کی دنیا میں آج بھی آپ کا قلم رواں ہے۔ تو یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج کی اس اجلاس کی صدارت آپ کر رہی ہیں۔ میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ آپ سے درخواست کرتی ہوں کہ آج کے افسانے پر، اس کی پیشکش پر اور افسانہ نگار پر اپنا صدارتی خطاب پیش کریں اور ہمیں مستفیض ہونے کا موقع دیں۔ آپ میوٹ ہیں میم، آپ آڈیو ان میوٹ کر لیجیے۔ آپ کی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی ہے میم، ایک بار جو مائک کا اس پر ایک بار کلک کر لیں، آواز نہیں آ رہی ہے، ابھی بھی میوٹ ہیں آپ۔ نہیں، یہاں سے نہیں ہو رہا ہے میڈم۔ میم لیفٹ سائڈ سے تیسرا نمبر، لیفٹ سائڈ سے تیسرے نمبر پہ آپ کا مائک کلک کر لیجیے اس کو کلک کیجئے۔ جی ہاں اب ہو چکا، جی ہاں اب ہو چکا ہے۔ پہلے وہ مائک دکھ ہی نہیں رہا تھا جی۔ بہرحال بہت پہلی مرتبہ صدارت کر رہی ہوں کسی بھی آن لائن یا آئی مین ریئل اجلاس کی۔ انشاءاللہ تو آگے کرتی یہ رہیں گی۔ جناب فیروز عالم صاحب کے کہنے پر یہ مطلب بوجھ کندھوں پر اٹھا لیا۔ پڑھتی تو رہی ہوں۔ ایک چیز کو میں کی تصحیح کر دینا چاہوں گی، وہ یہ کہ میں نے علم نفسیات پر کوئی کتاب نہیں لکھی ہے۔ یہ ترجمے کیے ہیں 2-3 نفسیاتی کتابوں کے، لیکن کتاب کوئی لکھی نہیں ہے۔ اب میں باقی باتیں کروں گی اس سیشن کے اعتبار سے۔ یہ افسانہ انوکھی مسکراہٹ بہت دیر سے پڑھا، خود محسن صاحب کے ہاتھ سے کتاب ملی تب، اور مجھے اس بات کا فخر ہے کہ کتاب مجھے ان کے ہاتھ سے ملی تھی۔ افسانہ پڑھا تو جو انہوں نے کردار تراشا ہے اس پر میں اش کرتی رہی، اس لیے کہ یہ ایک خالص نفسیاتداں کے ہاتھ سے تراشا ہوا کردار ہے، جو کہ ایک مخصوص نفسیاتی عارضے سے تعلق رکھتا ہے، جس کا علم غالباً عام لوگوں کو نہیں ہے، اور اسی وجہ سے غالباً اس افسانے کو وہ مقبولیت نہیں مل سکی جو اسے ملنی چاہیے تھی۔ یہ افسانہ ملٹیپل پرسنالٹی یا اسپلٹ پرسنالٹی پر مبنی ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ کبھی کبھی ایک شخص کے اندر اس کی اپنی شخصیت کے علاوہ ایک اور شخصیت پیدا ہو جاتی ہے، اور یہ عارضہ جو آج ڈسوشیٹڈ آئیڈینٹی ڈس آرڈر کہلاتا ہے، پہلے اسپلٹ پرسنالٹی کہلاتا تھا یا ملٹیپل پرسنالٹی، یہ بہت ہی ریئر ہے۔ جیسے آپ سنتے ہوں گے ریئرسٹ آف دا ریئر کرائم، اسی طرح سے یہ ریئرسٹ آف دا ریئر نفسیاتی اختلال ہے۔ اس میں ایک شخص کے اندر دوہری یا تہری شخصیتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ شاید آپ لوگوں میں سے کسی نے، بہت پرانی فلم ہے، فلم کا تذکرہ اس لیے کر رہی ہوں کہ کتابیں کم لوگوں نے پڑھی ہوتی ہیں، فلم زیادہ لوگوں نے دیکھی ہوتی ہے۔ آپ لوگوں نے نرگس کی آخری فلم شام سویرا یا رات اور دن شاید دیکھی ہو، اگر نہیں دیکھی ہو تو یوٹیوب پر دیکھ لیجئے گا اگر مل جائے تو۔ اس میں اس نفسیاتی عارضے کو بہت اچھی طرح پیش کیا گیا ہے۔ اس میں جمنی کے اندر 2 شخصیتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ایک وہ شخصیت جو ایک نارمل لڑکی کی شخصیت ہے، بے شک وہ الگ تھلگ رہی ہے اور اس کو وہ تربیت نہیں ملی جو اس کو ملنی چاہیے تھی، لیکن دوسری شخصیت جو اس کے اندر ڈیولپ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے موت سے ہز اٹھانے کی شخصیت، اور یہ آگے چل کر کے ایک بالکل علیحدہ شخصیت میں مرتسم ہو جاتی ہے۔ تو اس عارضے کے اوپر ایکچولی محسن صاحب نے یہ کہانی لکھی ہے، اور اس میں آپ کا یہ ترقی پسند تحریک کا کچھ ایلیمنٹ اس کے اندر ہے، لیکن یہ کہانی خالص کردار اساس کہانی ہے۔ ترقی پسند تحریک کا اس سے بہت کم واسطہ ہے، لیکن بہرحال تجزیہ نگار جناب اثری صاحب نے اس کا بہت عمدہ تجزیہ پیش کیا ہے، اور عزیزی زید نے اس کو بہت اچھی طرح پڑھا بھی،
لیکن میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گی کہ تھوڑا سا اسپلٹ پرسنالٹی کے اوپر آپ لوگ اگر پڑھ سکیں تو پڑھ لیں کہ یہ کیا چیز ہوتی ہے. اس میں محسن صاحب چونکہ نفسیات کی درس و تدریس سے زیادہ وابستہ رہے، وہ افسانہ نگار کم تھے اور ماہر نفسیات زیادہ، اس لیے ان کے بہت سے افسانے بعد میں جو آئے وہ بہت زیادہ مقبول نہیں ہو سکے. بے شک اس افسانے کو جو توجہ ملنی چاہیے تھی وہ نہیں مل سکی. غالباً اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ افسانہ لوگوں کی فہم سے تھوڑا سا بالاتر ہے. جس طرح سے بہت سے تاریخی افسانوں کے لیے آپ کو بہت تاریخی بیک گراؤنڈ کی ضرورت ہوتی ہے، ویسے ہی اس افسانے کے لیے تھوڑی سی نفسیاتی بیک گراؤنڈ کی ضرورت ہے. یہ عارضہ اتنا شاذ و نادر پایا جاتا ہے کہ اس کی جو اکرنس ہے وہ 10,000 اگر آپ ذہنی مریضوں کا مطالعہ کریں گے تو اس میں 0.15 یہ پایا جاتا ہے. سوچ لیجیے آپ اگر تھوڑا سا میتھمیٹکس آپ لگائیں یہاں پر تو 10,000 پیشنٹس ہوں گے ذہنی اختلال کے، تو اس میں یہ صرف 0.15 میں پایا جاتا ہے. اور دو مختلف شخصیتیں بالکل مختلف ڈیولپ ہو جاتی ہیں. ایک کرمنل ہو سکتی ہے اور دوسری ایک عام انسان ہو سکتی ہے. جمنی کے ساتھ بھی یہی ہوا کہ وہ موت سے اتنی زیادہ حیض اٹھانے لگی اس کی دوسری شخصیت کہ اس نے اپنے بچے کو مار دیا. تو عموماً ہوتا کیا ہے کہ اس ملٹیپل پرسنالٹی میں یا اسپلٹ پرسنالٹی میں جو آپ کی دوسری شخصیت ہوتی ہے وہ پہلی شخصیت سے بالکل بھی آگاہ نہیں ہوتی. اس لیے وہ بچے کی موت پر بے حد رو رہی ہے، لیکن جب شوہر کہتا ہے اس سے کہ بھائی تم نے یہ زہر کی شیشی اٹھا کے کیا اس کو پلا دی تھی، تو وہ بالکل اس قدر اس سے وہ انجان بنی ہوئی ہوتی ہے کہ خود اس کے شوہر کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ارے یہ اتنی معصوم سی دکھنے والی لڑکی بھلا اپنے بچے کو مار کیسے سکتی ہے، کیونکہ اس وقت وہ ایک نارمل زون میں ہے اور جس وقت اس نے اپنے بچے کو مارا وہ اپنی دوسری شخصیت کے زون میں ہے. یہ یہاں پر کردار نہایت چابک دستی کے ساتھ تراشا ہوا ہے اور میرا خیال ہے اس کو بہت مکمل طور پر وہ لوگ زیادہ اچھی طرح سمجھ سکیں گے جو تھوڑا سا اسپلٹ پرسنالٹی کے متعلق معلومات بہم پہنچا لیں. اس میں کچھ جملے بہت اچھے بہت خوبصورت ہیں جو میرے خیال میں محسن صاحب نے یہ پریکٹس جاری رکھی ہوتی تو وہ ایک بہت اچھے افسانہ نگار بھی بن کر سامنے آ سکتے تھے. مجھے چونکہ یاد نہیں ہے پورے جملے اس لیے میں نوٹ کر لیے ہیں، میں پڑھنا چاہوں گی ان کو. مسرت و انبساط میں قوت و توانائی کا راز مضمر ہے. ایک جملہ یہ ہے، یعنی آپ سوچئے کہ مسرت اگر انسان کا ذہن مسرور ہوتا ہے تو اس کے اندر کتنی توانائی پیدا ہوتی ہے، اور مسرور نہ ہو تو کس طرح اس کی توانائی چھن جاتی ہے. آپ دیکھیے جو لوگ غمزدہ ہوتے ہیں، جھکے ہوئے شانے، انرجی بالکل نہیں، کس طرح وہ اپنے گرد و پیش سے ناشنا ہو جاتے ہیں. تو مسرت و انبساط میں قوت و توانائی کا راز مضمر ہے. بے حد خوبصورت جملہ ہے. پھر دیکھیے جھاڑو دینے کے انداز میں رقص کی کیفیت. جمنی جب دیکھتی ہے کہ ایک مردہ آیا ہے اور اس کے باپ کو کچھ آمدنی کی امید ہے تو اس کے جھاڑو دینے کے انداز میں رقص کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. دوسرا ایک بہت اچھا اور بہت ہی گہرا جملہ ہے. تیسرا، ہمسائے میں موت کی لیکن اس کے شوہر کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ کہیں بھی دلکشی اور رونق نہیں ہے جو مسکرانے سے ایک نوجوان لڑکی کے چہرے پر آنی چاہیے. یہ اس لیے کہ اس وقت وہ اس کی دوسری شخصیت اس کے اوپر حاوی ہو جاتی ہے جو اس کی اسپلٹ پرسنالٹی کا دوسرا حصہ ہے. تو اس لحاظ سے یہ کردار اساس افسانہ ہے اور بے حد چابک دستی کے ساتھ تراشا ہوا کردار ہے. آخر میں ایک سخم اس میں پیدا ہوتا ہے اس افسانے کے اندر. آپ لوگ دھیان دیجیے گا اس کی طرف. عزیزی زید جنہوں نے افسانہ پڑھا اور جناب اسری جنہوں نے اس کا تجزیہ کیا اور دوسرے سامعین، وہ یہ کہ محض سرکمسٹانشل ایویڈنس کی گراؤنڈ پر جمنی کو عمر قید کی سزا ہو جاتی ہے، جبکہ زہر کی شیشی کا ملنا، جمنی کے دیور کا کسی قسم کا پولیس کو کسی قسم کی خبر دینا، یہ کافی نہیں ہوتا ہے کسی بھی عورت یا مرد کو عمر قید یا پھانسی کے تختے تک لے جانے کے لیے. جمنی کی جو ذہنی کیفیت تھی اس کے تحت اس کا میڈیکل چیک اپ ایک کسی ذہنی ہسپتال میں بہت ضروری تھا. مجھے پتہ نہیں کہ محمد محسن صاحب جو اتنے بڑے نفسیات داں تھے کیسے اس کو مس کر گئے. ہو سکتا ہے کہ وہ افسانے کو اختتام تک لانا چاہتے ہوں جلدی اس وجہ سے. لیکن بہرحال یہ آپ لوگوں نے یہ سیشن جو منعقد کیا، میں اس سے بے حد خوش ہوں کہ ایک بہت ہی نایاب، بہت ہی عمدہ افسانہ لوگوں کی نظروں سے اوجھل رہا ہے اور میرے خیال میں
चला जाता अगर आप लोग ये सेशन मुनक़िद ना करते। इसके लिए मैं जनाब फिरोज आलम और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद देती हूँ और मेरा इंदिया है कि इस अफसाने को रेख्ता रोज़न में भिजवा दूँ, इसलिए कि रेख्ता रोज़न कहानी नई पुरानी के उन्वान से एक पुरानी कहानियों को शाये करता चला आ रहा है। तो वहाँ पर ये कहानी बहुत से क़ारीन तक पहुँचेगी और आपके इस प्रोग्राम के ज़रिए भी बहुत से क़ारीन तक पहुँचेगी और इसका इआदा बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि हमारे अदब का ये एक बहुत अच्छा सरमाया है। देखिए, एक कहानी लिखी गई हो या 20 लिखी गई हो, 20 आपने बहुत मौसर नहीं लिखी और एक आपने बहुत मौसर लिख दी, तो वो एक बहुत बड़ा असासा अदब के लिए हो जाती है। हिंदी में मैं जिक्र करना चाहूँगी, आप लोगों ने सुना होगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी, या अगर नहीं सुना तो मैं बता दूं, फिर फिल्म का जिक्र करूंगी क्योंकि फिल्म बहुत लोगों ने देखी होती है और लदब बहुत कम लोगों ने पढ़ा होता है। उसने कहा था एक कहानी पर मुबनी है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, और वो इस एक कहानी से पूरी हिंदी अदबी दुनिया में आज भी जाने जाते हैं। हमारी बदकिस्मती है कि हम लोगों ने मोहसिन साहब को नजरअंदाज कर रखा था और आज मैं आप लोगों को एक बार फिर मुबारकबाद देती हूँ कि आप लोग इस नायाब कहानी को निकाल कर लाए हैं और इसे आगे बढ़ाइए। और मैं खुद आप लोगों की इजाजत से इसको चाहूंगी कि मैं रेख्ता रोज़न को भिजवा दूं। बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा सेशन रहा और मुझे उम्मीद है कि इस कहानी का इआदा हो गया इससे, जिसके लिए आप सब मुबारकबाद के मुस्तहक। बेहद शुक्रिया ज़किया मशहदी साहबा, इस बसीरत अफरोज सदारती खिताब के लिए आपका बेहद शुक्रिया। बाज़रत की जानिब से हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। एक नफ्सियाती तकलीफ की तफहीम में जिन निकात की अहमियत होती है उस पर आपने रोशनी डाली, आपका बेहद शुक्रिया। हम समझते हैं कि आपकी सरपरस्ती बाज़गश को यूं ही आगे भी हासिल रहेगी। एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करते हुए बाकायदा इजहार तशक्कुर की अदायगी के लिए मैं हमारे साथी डॉक्टर फिरोज आलम साहब से दरख्वास्त करना चाहूंगी कि वो ये फरीज़ा अंजाम दें। एक सेकंड, मैं हाजिर होती रहूंगी लेकिन सदारत मत कराइएगा। जी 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 पढ़वा लीजिएगा, तजबिया करा लीजिएगा। भी आप ही के होंगे इंशाअल्लाह। मैं भी नूरुल अमीन भाई की बात से मुत्तफिक हूँ कि आप सदारत के लिए ही आप सबसे ज्यादा मौजू हैं। इतने कम वक्त में इतनी सारी बातों की तरफ आप तवज्जो मबजूल कराई और जाहिर है कि अब हमारे पास लोग ही कितने हैं जिनसे हम लोग सदारत कराएं। हमारी जो नई नस्ल है वो आप ही लोगों से सीखेगी, जबान की बारीकियां या ये जो एस्पेक्ट पर्सनालिटी की तरफ आपने जो इशारा किया, तो ये जो तमाम चीजें हैं, तो आपसे गुजारिश है और आपके साथ हमारे इस बस में और भी बहुत सारे लोग शरीक हैं आज। तो सबसे पहले मैं आज की सदर मुहतरमा ज़किया मशहदी साहबा का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस आज की नशिस्त की सदारत की। और मुझे शुबा था, मुझे डर भी लग रहा था कि पता नहीं आप तैयार होंगी कि नहीं, लेकिन ये आपकी खुद नवाजी है, आपकी शफकत है कि आप तैयार हो गई, आपने रजामंदी दी और उसके बाद से जाहिर है कि बेहतरीन सदारती खिताब आपने पेश किया और अफसाने के वो पहलू जो छूट गए थे उनकी तरफ इशारा किया। और आपके बाद में जाहिर है कि तजिया हमारे अजीज शागिर्द दानिश कमाल का तजिया किया और बहुत मेहनत की और बहुत कम वक्त में तजिया किया है, तो हम उनके शुक्रगुजार हैं। और तजिए की पेशकश अजीज़ी अजहर जमाल ने की, उनका भी बेहद शुक्रिया, बहुत अच्छी तरह उन्होंने तजिया पेश किया। इनके अलावा मैं अजीज़म ज़ैद फिरोज़ के मुस्तकबिल के लिए दुआगो हूँ और मेरे ख्याल से अच्छा ही किया, कहीं कहीं जाहिर है कि बच्चा है तो कुछ गलतियां की उसने, लेकिन बहुत अच्छा आइंदा वो और बेहतर करेगा। आज की इस इजलास की निज़ामत हमारी साथी डॉक्टर हुमैरा सईद ने की, मैं उनका ममनून हूँ। इनके अलावा आज हमारी बज़्म में कई ख़ास लोग हैं, बहुत सीनियर लोग हैं। प्रोफेसर AR फ़तीही साहब हमारे दरमियान हैं जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबे लिसानियात के सदर रहे हैं और बहुत ही अहम माहिरीन लिसानियात में आपका शुमार होता है। नेशनल काउंसिल फॉर प्रमोशन ऑफ उर्दू लैंग्वेज में आप बहैसियत प्रिंसिपल पब्लिकेशन ऑफिसर अपनी खिदमत अंजाम दे चुके हैं, तो आप यहाँ मौजूद हैं। आपकी अहलिया जो बेहतरीन नावल निगार हैं,
नसरन हसन फतीही साहबा, और उनका नॉवेल हाल ही में मंजर-ए-आम पर है। मैं अपने रिसर्च स्कॉलर से ख्वाहिश करूंगा कि आप लोग इनका जो नया नॉवेल आया है नौहगर के नाम से, उसका जरूर मुताला कीजिए। तो आपका हम आप दोनों का ममनून है। मलकीत सिंह जी हमारे हर प्रोग्राम में रहते हैं और हमारी हौसला अफजाई फरमाते हैं। आपका बेहद शुक्रिया सर। डॉक्टर सईद नवाज साहब सऊदी अरब में हैं, हमारे शहर से ताल्लुक़ है, यानी हैदराबाद से। आप हमारी हौसला अफजाई भी करते हैं, सरपरस्ती भी करते हैं, आपका बेहद शुक्रिया। आपके अलावा इस बज़्म में और भी कई अहम, हलीमा सादिया साहबा हैं जिनका बहुत अच्छी मिज़ाह निगार हैं, बेंगलोर से आपका ताल्लुक़ है, आप हमारी बज़्म में मौजूद हैं। अहसन अयूबी बहुत अच्छे नौजवान अदीब हैं, मुतरजिम हैं, आपकी कई किताबें हाल में मंजर-ए-आम पर आई हैं, जिसमें एक किताब है कहानी सफ़र में है, जिसमें हिंदी की बेहतरीन कहानी का तर्जुमा इन्होंने किया है, और भी कई किताबें। आप हमारे साथ हैं। दानिश कमाल भी सफ़र के बावजूद जुड़ तो गए हैं, तो आपका शुक्रिया। इसके अलावा बहुत सारे हमारे तलबा व तालिबात हैं। इनके अलावा मतीन अशरफ हैं, मोहम्मद अरशद हैं, सुहैल हैं, मुहतशिम हैं, नसीम। हाँ, मैं भूल गया था, माफ़ी चाहता हूँ। मोहम्मद मुहतशिम ने बेहतरीन तारुफ कराया मोहसिन साहब का। इन्होंने और तफसीली तारुफ लिखा था, लेकिन मैंने कहा कि देखिए वक्त कम है, अफसाना तवील है, इसलिए आप मुख्तसर कीजिए। और बहुत कम वक्त में इन्होंने बहुत मुख्तसर किया और बेहतरीन और जामे तारुफ इन्होंने पेश किया। तो अजीज़ी मोहम्मद मुहतशिम का बेहद शुक्रिया। मेरी यूनिवर्सिटी के कई रिसर्च स्कॉलर्स हैं, अब्दुल अजीम हैं, आपका शुक्रिया, हसन का शुक्रिया। इनके अलावा इसमें हमारे सामने नजर आ रहा है इमरान अहमद, आपका शुक्रिया। मतीन अशरफ, मोहम्मद अरशद हमराज, मोहम्मद सुहैल, मेरे साथी डॉक्टर मुशर्रफ अली, हम दोनों ने JNU में एक लंबा अरसा गुजारा है, MA MPhil PhD साथ किया है, और अब आप शोबे उर्दू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से वाबिस्ता हैं। फिक्शन तनकीद में बहुत अच्छा नाम है आपका, आपने जिनानी वानों पर काम किया है, वो किताब आ भी चुकी है, बहुत अच्छे मुतरजिम हैं। आपके अलावा इसमें नेहा रुबाब साहबा, कमर जमाली साहबा सेहत की खराबी के बावजूद हमारे दरमियान मौजूद हैं। आप सब जानते हैं बहुत सीनियर अफसाना निगार हैं कमर जमाली साहबा। पिछले दिनों एक एक्सीडेंट हो गया था, जिसकी वजह से आप अभी उससे आप सेहतियाब नहीं हो पाई हैं, तो आप भी इस प्रोग्राम में शरीक हैं। राहत फिरोज हैं, साइमा हैं, शाइस्ता महताब, बानी मुनीजा, आमना अमल इदरीसी साहबा, ये शायरा हैं और पहली बार हमारी बज़्म में शरीक हुई हैं। तो आप तमाम का बेहद शुक्रिया, और मैं अपनी जो तकनीकी टीम है उसका बेहद शुक्रगुजार हूँ। अजीज़ी उबैदुल्ला रेहान, आज उनकी तबीयत ख़राब है लेकिन हमारे साथ हैं। अजीज़ी हबीब अहमद और अबूज़र फिरोज़, ये लोग प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग की जिम्मेदारी निभा रहे हैं। तो ये पूरा टीम वर्क है, और इस टीम वर्क में ज़किया मशादी साहबा जैसे हमारे जो बड़े हैं, जो सरपरस्त हैं, जो हमारी हौसला अफजाई करते हैं। तो आप तमाम के दम से बाज़गश्त ऑनलाइन अदबी फोरम 3 साल इस साल हो गए। 8 अगस्त को 2020 से शुरुआत हुई थी, तो ये कारवां जारी है। हमारी कोशिश है कि तलबा ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें, ताकि वो ज़बान की जो बारीकियां हैं, मतन की तफहीम और तशरीह कैसे की जाए, ये हमारे सीनियर से, अफसाना निगारों से, शायरों से, और जो नक्कादान हैं या जो असातिज़ा हैं उनसे सीखें। तो आप तमाम से गुजारिश है कि बाज़गश्त के आइंदा प्रोग्रामों में भी इसी तरह शिरकत करें। अगली जो हमारी नशिस्त होगी वो मोइन हसन जज़्बी साहब पर होगी, और उसकी सदारत एक और बड़ी अहम शख्सियत अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर काजी जमाल साहब की होगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग इस प्रोग्राम में भी ज़ौक़ व शौक़ के साथ शरीक होंगे। इन कलमात तशक्कुर के साथ एक बार फिर आप तमाम का शुक्रिया, बेहद नवाजिश, और ज़किया मैम का एक बार फिर बेहद शुक्रिया। हाफ़िज़।